रावलपिंडी ने एक सरप्राइज जो है वो दिया है और सरप्राइज रिस्पॉन्ड था। और ये मेरा ख्याल है कि रावलपिंडी के अपने मकीन जो हैं, आपको मालूम है कि रावलपिंडी के मकीन, ताकतवर मकीन, जीएचक्यू, आसमुनी साहब और बाकी लीडरशिप सारी की सारी, और उनको एक बहुत बड़ा पैगाम और ये मुझसे और आपसे बेहतर इंटेलिजेंस इदारों ने जो है वो रिपोर्ट पेश करनी होती है। और आज की जो रिपोर्ट्स हैं, तो मैं इंशाल्लाह कल आपको बताऊंगा कि आज के बारे में रिपोर्ट्स क्या गई हैं। और आज मुकम्मल तौर पे रावलपिंडी के गली बाजारों में, शाहराहों पे, चौकों पे, मोहल्लों में मुकम्मल तौर पे रावलपिंडी के अवाम का राज रहा। और पुलिस, एफसी, डॉल्फिन पुलिस, रेंजर्स बिल्कुल नाकाम रहे और सूरत हाल को काबू करने में नाकाम रहे। और उसके बाद मिन्नत समाजत की गई रात की तारीकी में कि जनाब अब मेहरबानी करें और इसको, आपका एहतजाज रिकॉर्ड हो गया और इस एहतजाज को ख़त्म कर दें। तो गिरफ्तारियां भी हुई, बेशुमार सहाफ़ी भी उसमें उसकी जद में आए। लेकिन पहले मैं आपको सुनाऊं कि सिचुएशन अब से कुछ देर पहले की जो सूरत हाल है वो मैं आपको दिखा देता हूं, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं, ताकि एक आपको अंदाज़ा हो सके जी। और ये लाइव रिपोर्टिंग वहाँ से डिजिटल मीडिया के लोग ये रिपोर्टिंग कर रहे हैं, उनका एक लेटेस्ट जो पीस है मुझ तक पहुंचा है। पहले जरा उन्हें सुन लें जी। ये देखिए जी, ये सूरत हाल है, ये कुछ देर पहले की है। और ये शेलिंग हो रही है रावलपिंडी में, और ना ही मीडिया जो है वो महफूज, ना सियासी रहनुमा महफूज, ना सियासी कारकुनान महफूज, ना खवातीन, ना बच्चे, ना बूढ़े, कोई भी महफूज नहीं रहा। और ये सूरत हाल आप देख रहे हैं। ये इस वक्त आगे जाके ये आप इसको सुनेंगे। ये देखें, ये देखिए, ये आंसू गैस की जद में आए हैं। ये देखिए, पाकिस्तान दुनिया भर में समझने बोलने वालों को आकर्षित करने के खिलाफ। देखिए इस वक्त ना मैं लियाकत बाग के पास मौजूद हूँ। अब हुआ ये है कि कुछ झूठे अनासिर ने, डरपोक और टाउट अनासिर ने ये बताया कि जलसा मौखर हो गया, और फिर नाज़रीन किराम आवाम को पीछे धकेला, और फिर वहां से रेंजर्स की गाड़ियां आई। रेंजर्स, पुलिस नहीं, रेंजर्स। ये बार बार रिपीट कर रहा हूँ। और लोगों को शेल मारे जा रहे। मैं अगर झूठ बोल रहा हूँ तो मैं पूरी आवाम को कहता हूँ जूती उठा और मुझे मारे। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, आवाम सारे मौजूद है। आवाम, अब मैं आपको दिखा दूं यहाँ पर किस तरह से शेल मारे गए, लोगों को मारे। इधर है, इधर है, इधर है, इधर है। नारा तकबीर, अल्लाह अकबर के नारे बुलंद हो रहे हैं। सामने आप देख सकते हैं आवाम किस तरह से बात कर रही है। देखिए इस वक्त ये जो मनाज़िर चल रहे हैं, मैं आपको सीधी बात बता दूं, आवाम नहीं घर जाने वाली। लीडरशिप को चाहिए खान से जाके लिखवा के लाए तब जाएगी। आवाम देखे मुझ पे भी गुस्सा है, उनका जायज है। मैं मरा, मैंने कोई गिला नहीं हूं। तो ये है सूरत हाल जी। वहाँ से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान के अवाम जो हैं, रावलपिंडी के अवाम, वो कहते हैं हम आ गए हैं और जब तक इमरान खान साहब नहीं कहेंगे हम यहाँ से नहीं जाएंगे। और इसके साथ साथ ही अली अमीन गंडापुर जो हैं वो नहीं पहुँच सके। और आज वैसे भी जलसा नहीं था, एक एहतजाज था। और एहतजाज में तकरीरें नहीं होती, बल्कि एहतजाज में इसी तरीके से होता है जैसे कि आज सारा दिन आंख मचोली होती रही और टफ टाइम दिया गया रावलपिंडी के शहरियों ने और इस्लामाबाद के शहरियों ने। एक मुकम्मल तौर पर सील किया हुआ था, इस वक्त भी सील है इस्लामाबाद, रावलपिंडी और मोटरवेज, जेटी रोड, ये सारे के सारे। और जब हालांकि आज पब्लिक को भी बहुत ज़्यादा शदीद तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और ये मैं आपको बता दूं कि पंजाब की जो वज़ीर दाखिला हैं वो मरीम साहिबा हैं, और पंजाब की पुलिस बरह रास्त उनके कंट्रोल में है, पंजाब की रेंजर्स उनके कंट्रोल में है, एफसी उनके कंट्रोल में है जो पंजाब में है, और इसी तरीके से डॉल्फिन फोर्स और बाकी फोर्सेस सारी की सारी उनके कंट्रोल में हैं, क्योंकि वो वज़ीर आला भी हैं और वज़ीर दाखिला भी हैं। और आज जो कुछ भी ये हुआ, पुलिस उनको रिपोर्ट कर रही थी, पुलिस उन्हीं के साथ इंगेज थी। होम सेक्रेटरी और होम मिनिस्टर जनाब वज़ीर आला पंजाब फॉर्म 47 की मरीम साहिबा। तो ये सूरत हाल थी। अब आपको मैं ज़रा
ایک خاص طور پہ اب آپ کو دکھاتا ہوں جی، علی امین گنڈاپور صاحب نے خطاب کیا ہے، اور یہ بھی کوئی تقریباً 9:30-10 بجے کے ہیں مناظر، اور انہوں نے جو برہان پہ ان کو روکا گیا تھا، انہوں نے کیا کہا اپنی تقریر میں، ذرا وہ سن لیجئے تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے۔ میرے غیرتمند بھائیوں، میں آپ کو پختون سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے پختونخوا کی عوام نے ہمیشہ غیرت کے اوپر اپنے آپ کو ثابت کیا۔ یہ راستہ بھی ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے، لیکن چونکہ حکم کے مطابق عمران خان کے ٹائم ختم ہونے کے بعد، پروگرام ختم ہونے کے بعد جہاں تک پہنچ سکے وہیں پہ پروٹیسٹ کرنی ہے، تو عمران خان کا حکم ہمارے لیے کیا ہے؟ ریڈ لائن۔ عمران خان کا ہر حکم ہم مانیں گے۔ عمران خان ہمیں کہے گا پنڈی آؤ، ہم پورا زور لگا کے آئیں گے جہاں تک جا سکیں۔ وہ کہے گا لاہور آؤ، ہم لاہور تک جائیں گے۔ وہ کہے گا اڈیالہ آؤ، ہم اڈیالہ تک جائیں گے۔ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو لیڈ کروں گا۔ سب سے آگے اپنی گاڑی کو پہنچاؤ، سامنے سب سے آگے میری گاڑی کھڑی ہے، جاؤ چیک کر لو۔ سب سے آگے آپ کے ساتھ میں کھڑا ہوں، ابھی بھی کھڑا ہوں۔ یہ ساری لائٹیں میرے پہ آ رہی ہے، کہتے ہیں مجھے خطرہ ہے، جسے گولی مارنی ہے مار رہا ہے، سینے پہ مارنا ہے۔ سینے پہ مارنا، سینے پہ مارنا، بغیر تو چھپ کے نہ مارنا۔ ہم عمران خان کی آزادی تک ہر لمحے، ہر پل، ہر سیکنڈ، ہر منٹ، ہر گھنٹہ، ہر دن ہم اپنی تحریک جاری رکھیں گے، اور ہم انشاءاللہ یہ ثابت کریں گے کہ ہم آزاد ہیں۔ کیا تم لوگ آزاد ہو؟ جذبہ ہے، جنون ہے، لڑو گے، آگے بڑھو گے، مرو گے، مارو گے۔ اب سب بھائیوں، یہ ہے صورتحال جناب، علی امین گنڈاپور یہ تقریر کی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ہم اب یہاں سے جائیں گے واپس، اور اس طریقے سے یہ صورتحال آپ کو میں نے کہا اپڈیٹ آپ کو کریں۔ اور اب کچھ اور جی آپ کو پنڈی سے متعلق کی، اسی سے متعلق جڑی ہوئی خبریں اگلے 2 اکتوبر کو اعلان کیا ہے، اور 2 اکتوبر کو اعلان کیا گیا ہے جناب کہ ہم میاں والی میں اور فیصل آباد میں اور ملتان میں 2 اکتوبر کے لیے کال دی ہے، عمران خان صاحب نے دی ہے، اور یہ اپنے کارکنان تک اب اگلے 2 اکتوبر کو 3 شہروں میں ہوگا، فیصل آباد، راولپنڈی، ملتان، اور تینوں شہر بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ میاں والی عمران خان صاحب کا اپنا ضلع ہے، اور فیصل آباد میں پاکستان تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا تھا، اور اسی طریقے سے فیصل آباد کے بعد ملتان شاہ محمود قریشی صاحب کا، اور جمشید دستی صاحب کا، زرتاج گل کا، ان کا امتحان ہے، زین قریشی کا امتحان ہے کہ وہ کس طریقے سے ملتان کو مینج کرتے ہیں اور اپنا احتجاج کرواتے ہیں، جی ریکارڈ کرواتے ہیں احتجاج، اور یہ صورتحال اس وقت کی موجود ہے۔ اب ذرا کچھ ہر طرف راولپنڈی میں جی آج دیکھا ہم نے کہ راولپنڈی میں صبح سے لے کے شام تک عوام کا راج رہا، اور عوام ہی عوام تھے، اور راولپنڈی کے طاقتور جو مقیم ہیں ان کے لیے آج کا دن کوئی اچھا نہیں تھا، کافی مشکل ترین دن تھا، اور انہوں نے خود لمحہ بلمحہ ان کو انفارم کیا جاتا رہا، اور سب کچھ کیا جاتا رہا، اور جو الٹیمیٹ رپورٹس گئی ہیں وہ خطرناک ہیں، اور وہ پاکستان کے عوام، آج کا راولپنڈی کا جو میچ ہے بلا شبہ عمران خان نے جیت لیا ہے، جیل میں بیٹھ کے جیتا ہے، اور قیدی نمبر 804 نے جیتا ہے، اور یہ دفعہ 144 جو ہے وہ مسترد کر دی راولپنڈی کے عوام نے، اور دفعہ 804 جو ہے اس کو ویلکم کیا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اب صرف دفعہ 804 چلے گی، اور ہم عمران خان کا حکم مانیں گے، اس کے علاوہ کسی کا حکم نہیں مانیں گے۔